बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। किसी भी समाजी ढांचे में, किसी भी रियासती ढांचे में अदलिया का किरदार मरकज़ी होता है। वो ना सिर्फ ये कि मुख्तलिफ़ इदारों में जिन लोगों को ग्रीवियंसेस होते हैं, जिनको कहीं शिकायत होती है किसी से, वो उसके हल के लिए वहाँ पे जाते हैं, बल्कि जो आम शहरी हैं रियासत के, वो भी इंसाफ के लिए अदलिया का रुख करते हैं, अदालतों का दरवाज़ा खटखटाते हैं। बदकिस्मती से पाकिस्तान में अदालती तारीख़ बहुत सारे बहरानों से भरी हुई है, बहुत सारे स्याहबाब हैं। और आपने अक्सर देखा होगा हमारे प्रोग्राम्स में कि हम हेडलाइंस चलाते हैं कि एक और स्याहबाब का इजाफा हो गया है अदालती तारीख़ में, पाकिस्तान के अदलिया की तारीख़ में। कुछ सुनहरे बाब भी हैं, लेकिन जो स्याहबाब होता है ज़ाहिर खबर तो वही बनाता है। पिछले कुछ अरसे में हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में सीनियरिटी के मामले पे जो सीनियर तरीन मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान हैं, उनके माबैन बहुत लड़ाई और झगड़ा रहा और वो पब्लिक डोमेन में आया। कुछ इदारों में होती है खींचातानी, कुछ इदारों में रूल्स एंड रेगुलेशन में जब भी कोई तब्दीली होगी, कानून में तब्दीली होगी, तो वहाँ पे जाहिर है कुछ लोग होंगे जो नाखुश होंगे, कुछ होंगे जो उन जो रूल्स नए बने हैं उनसे फ़ायदा उठाएंगे। बिलखुसूस अगर हम 26वीं आईनी तरमीम की बात करें तो एक मखसूस तबका है जो उसको ठीक समझता है अदालती पूरे निज़ाम में, चाहे वो वकला हों, चाहे वो बार्स हों, चाहे वो जज साहिबान हों, और एक तबका है जो उसको दुरुस्त नहीं समझता। तो दोनों तरह की आरा मौजूद हैं, लेकिन एक के बाद दूसरा बहरान शुरू हो जाता है। इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अगर बात करें तो तकरीबन फरवरी के बाद से हम देख रहे हैं कि मुसलसल वहाँ पे जो बहरान है वो शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है। और इस मामले को लेके जो सीनियर तरीन जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, वो बार बार सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं और बहुत सारे मामलात सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी चले गए हैं। तो आम आदमी क्या उम्मीद रखेगा इन अदालतों से जहां पर जजेस खुद शिकायत करते हुए दिखाई दें कि वो इंसाफ से महरूम हैं या उनके साथ इंसाफ नहीं हो रहा? तो ये मामला हल कैसे होगा, कुछ उसकी बात करेंगे जी। जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब जो हैं, उनकी जाली डिग्री जो मुबैना तौर पर जाली डिग्री थी, उसके ऊपर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उनके खिलाफ एक शिकायत है। कुछ दिन कबल उनको काम करने से रोक दिया गया। ये 1 साल पुराना मामला है, लेकिन ये काम करने से जो रोके जाने का मामला है उससे ये बहरान मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर गया। इसी तरीके से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट डोगर साहब जो हैं, उनका लाहौर से इस्लामाबाद आना सीनियरिटी का मैटर, अगरचे उस पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर लिया था और उस फैसले के बाद इस तमाम मुद्दे को हल हो जाना चाहिए था, लेकिन जिन लोगों को ये फैसला पसंद नहीं, उनका रवैया और उनके रिमार्क्स और उनका जो कंडक्ट है वो बड़ा वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है। और साथ ही साथ जस्टिस साहब की जानिब से एडवोकेट ईमान मज़ारी साहिबा, जो कि बड़े हसास जो मामलात हैं उस पर बहुत सारे लोगों की वकील हैं और सीनियर एडवोकेट हैं, उनके बारे में जो रिमार्क्स थे उनके, उस पर भी एक तूफ़ान बपा है। और यकीनन सेक्सिस्ट रिमार्क्स की किसी भी शोबे में इजाज़त नहीं होनी चाहिए। ख़वातीन जो इस मुल्क में बहुत पिसा हुआ तबका समझी जाती हैं, जिनके ऊपर बहुत मुजालिम होते हैं, वो इन्हीं अदालतों का रुख करती हैं इंसाफ के लिए। और अगर किसी सीनियर तरीन जज को और किसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट जैसी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को इस बात का ये एहसास ना हो कि उनके कौन से रिमार्क्स जो हैं वो सेक्सिस्ट हैं और कौन से नहीं हैं, तो ये ऐसे मामलात हैं जिन पे जाहिर है बहस होगी, जिन पे जाहिर है सवालात होंगे। तो आज के प्रोग्राम में ये मामला हल की तरफ कैसे जाएगा, कुछ उसका जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। और असल जो झगड़ा है वो है क्या, और उस झगड़े का हल क्या, हाई कोर्ट का जो झगड़ा है उसका हल सुप्रीम कोर्ट के पास है, चीफ जस्टिस साहब सुप्रीम कोर्ट के पास है, ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस पूरे झगड़े को हल कर सकती है? वो जजेस साहिबान जिन्होंने, अभी 5 जजेस साहिबान जिन्होंने दोबारा से चीफ जस्टिस साहब को ख़त लिखा है, उस ख़त में उन्होंने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ख़िलाफ़ बहुत सारी शिकायत का अंबार लगाया है, उनका भी जो है वो को जायज़ा लेने की हम कोशिश करेंगे। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन होने वाले तारीख़ी मुआहदे के बाद अगर हम ग्लोबल एक रिस्पॉन्स देखें तो अमेरिका के तनाजुर में, इजराइल के तनाजुर में, भारत के तनाजुर में इस मुआहदे को बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है, तो उस पर हम कुछ बात करेंगे। और साथ ही साथ भारत के लिए बहुत सारे धचके हैं। भारत के लिए एक और धचका जो है वो उनको लगा है अमेरिका की जानिब से। एक तरफ तो अमरीकी सदर ने फिर कहा कि मोदी मेरे दोस्त हैं और मेरे बड़े अच्छे उनके साथ ताल्लुकात हैं, लेकिन साथ ही साथ वो ऐसे इकदाम भी कर रहे हैं जिससे मोदी साहब जो हैं वो शदीद क्राइसिस का शिकार हैं। और राहुल गांधी जो कांग्रेस के रहनुमा हैं, उनके
करता धरता है कांग्रेस के, वो बार बार कह रहे हैं और आज उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कह दिया कि साफ सी बात है भारत का वजीर आजम कमज़ोर है, इस वजह से हमारे साथ ये सब कुछ हो रहा है। तो जो अमरीकी सदर हैं उन्होंने H1 और H1B पर टैरिफ लगा दिया है और ये वीज़ा की टाइप है जिसमें जो वीज़ा लेंगे ये अफराद उनको $1 लाख जमा कराने होंगे। ये वीज़ा स्किल्ड वर्कर के लिए था और सबसे ज़्यादा जो है वो भारतीय शहरी जो हैं वो इस वीज़े का हुसूल करते थे और अब जो है वो तकरीबन आप कह लीजिए कि 70% जो भारतीय हैं इस वीज़ा को अवेल करने वाले उनको नुकसान होगा। तो इस पर भी हम ज़रा बात करेंगे जी, लेकिन प्रोग्राम के पहले हिस्से की तरफ चलते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हसन रज़ा पाशा साहब जो कि रुकन पाकिस्तान बार काउंसिल के सीनियर कानूनदान है, बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी साहब साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार सीनियर कानूनदान। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। हसन रज़ा पाशा साहब, सबसे पहले तो बड़ी कंसर्निंग खबर आई कि आपके चैम्बर पे फायरिंग हुई। जो अदालती मामलात उनकी तरफ तो हम जाएंगे, बट आई होप कि आपका स्टाफ और बाकी सब खैरियत रही। क्या हुआ ये वाकया, क्यों फायरिंग हुई आपके चैम्बर पे? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तंजीला, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मेरे चैम्बर पे जो हमला हुआ उस पर कंसर्न शो किया और आज क्वेश्चन पुट किया। इनफैक्ट चैम्बर तो बंद था चूँकि मैं बैरून मुल्क था। आज सुबह ही 5 बजे मैं पहुंचा हूं। तो कल शाम 5:30 बजे 2 मुसल्लह अफराद आए और उन्होंने टारगेट करके मेरे सीट को टारगेट किया और फायरिंग की। 4 फायर किए, जो कि ऑफिस बंद होने की वजह से मेरा स्टाफ वहाँ पे मौजूद नहीं था, एसोसिएट्स मौजूद नहीं थे, बंद था। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि वो कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। लेकिन ये एक मैं समझता हूँ कि जो माशरे में अदम बर्दाश्त का कल्चर शुरू हो गया है, एक दूसरे को बर्दाश्त ना करना। और देखिए, हम तो वकील हैं, हमने एक पार्टी की वकालत करनी है। अब मुझे बिल्कुल ब्लैंक हूँ, मुझे कोई पता नहीं है कि कौन सा ऐसा एनिमी है जो इस एक्सटेंट तक गया है। मैं तो कभी भी किसी के साथ कोई दुश्मनी मेरी नहीं है, मैं बिल्कुल एक थारो प्रोफेशनल वकील हूँ। मेरा ख्याल है ये जो छोटे लेवल का अदमे हूँ, बड़े बर्दाश्त लेवल का का हूँ। आपने किया हाँ जी, है, ये आई थिंक कि लोगों को एग्जैक्टली। बहुत जल्दी इंसाफ चाहिए और अपनी मर्जी का इंसाफ चाहिए और शायद इसी वजह से, लेकिन चलें अब अल्लाह का शुक्र है कि खैरियत रही। बस ये है कि शुक्र है कि कोई कैजुअलिटी नहीं हुई। थैंक यू वेरी मच फॉर नहीं दिस नहीं नहीं, कंसर्न। नहीं, अल्लाह ताला आपको खैरियत से रखे जी। और तमाम जितने भी वकला साहिबान हैं, जितने भी ज़ाहिर है वकला बरादरी है, वो भी एक तरह से उम्मीद का हिस्सा ही हैं, लोगों की जो उम्मीद है इंसाफ के लिए। आबिद ज़ुबैरी साहब, पहले मैं आपसे पूछ लूँ सर, ये जो लड़ाई है ये बुनियादी तौर पर आपको उसूलों की लड़ाई लग रही है? चाहे हम सुप्रीम कोर्ट की लड़ाई तो क्योंकि अब वो गर्द बैठ गई है उसकी हम ज़्यादा बात नहीं करते, जो हाई कोर्ट में जो कुछ हो रहा है, क्या ये मैटर ऑफ प्रिंसिपल्स के ऊपर डिस्प्यूट है या ये शख्सियात की लड़ाई है? आप इस लड़ाई को मतलब कैसे देखते हैं कानूनी नुक्ता नज़र से? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं भी बहुत मजम्मत करता हूँ कि हसन भाई के जो ऑफिस पे हमला हुआ, और शुक्र है अल्लाह का कि ये सही रहे, इनके ऑफिस वाले भी सही रहे। इसकी पूरी तहकीकात होनी चाहिए और पूछ मालूम करना चाहिए कि किन मुल्जमान ने इन पे इस तरह से फायरिंग की। ये हम सबके लिए लम्हाए फिक्रिया है। बिल्कुल। देखिए मैं नहीं समझता, आपने जो बात की कि मामला सुप्रीम कोर्ट में भी सेटल हो गया, सुप्रीम कोर्ट में भी कोई चीज सेटल नहीं हुई है। देखिए, हाई कोर्ट में आपको याद होगा पिछले साल पिछला चीफ जस्टिस जो था उसके सामने इन 6 जजों ने, अब एक जज में से निकल गए, उन्होंने एक दरखास्त दी, एक अर्जी दाखिल की कि जी उनकी जो उनके काम में मुदाखलत होती है, इंटेलिजेंस एजेंसियां कर रही हैं, उनके काम में मुदाखलत की जा रही है। वो उठाया उस चीफ जस्टिस ने, लेकिन उसको फिर सरखाने की नजर कर दिया। और उसके बाद फिर आपने देखा पूरा एक सिनारियो बना कि किस तरह से ये जो 6 जजेस हैं इनको कंट्रोल कर लिया जाए, क्योंकि वहां के जो चीफ जस्टिस थे उनसे भी इनकी नहीं बन रही थी उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब से। तो उन्होंने फिर वो सारा, आपने देखा वो ड्रामा किया गया, 26वीं तरमीम आ गई, फिर उन्होंने एक लाहौर से 15 नंबर के एक जज साहब को ला के वहां का एक्टिंग चीफ जस्टिस बना दिया और बाद में उनको कंफर्मेशन कर दिया गई और उसका चैलेंज हुआ। वो चैलेंज उनके हक में फैसला भी आ गया, सदर साहब ने, सदर मुमलिकत ने नोटिफिकेशन दिया, लेकिन उस ऑर्डर की अपील कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के अंदर कोई अपील का प्रोविजन है तो उसमें दाखिल हुई हुई, तो मामला वहां अभी लीगली भी पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट में, कि ठीक है। सीनियोरिटी का मामला और इनके ट्रांसफर का सारा। तो लेकिन देखिए, जब मकसद ये है कि वो चीफ जस्टिस साहब जो है उन्होंने अपने गिर्द कुछ जजेस, जो कुछ उसमें एडहॉक जजेस हैं, जो अभी सारे नए जजेस आए हैं वहां से, कुछ परमानेंट हैं, कुछ एडहॉक हैं, उनके साथ ना एक ग्रुप बना लिया है, वही सारे केसेस चल रहे हैं, इन जजों को बिल्कुल एक तरह से खुडे लाइन लगा दिया गया है। तो ये इन्होंने, और इसकी इससे ज्यादा क्या ज्यादती होगी
کہ آپ دیکھیے ہمارے سپریم کورٹ کے 13 ججوں کا فیصلہ جسٹس افتخار چودھری کے کیس میں کہ جج کو ٹیمپرری سسپینشن بھی جو ہوتی ہے وہ آرٹیکل 209(7) کے اندر ریموول مانی جائے گی. یعنی کسی جج کو اگر آپ ان کے خلاف کوئی بھی کیس پینڈنگ ہو سپریم جوڈیشل کاؤنسل، جیسے آپ نے فرمایا جہانگیری صاحب کی ایک ڈگری کا معاملہ ہے وہ پینڈنگ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں، تو اس پہ ان کو سسپینڈ نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے کیس لگا، وہ وکیل جو تھے جو ان کاموں کے لیے استعمال ہوتے ہیں ہر قسم کے، وہ کہہ رہے ہیں وہی ان کے وہاں کمپلیننٹ بھی ہیں سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں، وہ موجود نہیں. دوسری سائڈ اور کیس لگا ہوا تھا آفس آبجیکشن پہ کہ جی یہ پٹیشن مینٹینیبل کیسے ہے، کیسے کو وارنٹ ہو. تو اس پہ انہوں نے کہا کورٹ میں جو بات ہوئی جو سامنے آئی ہے آپ کے، ہمیں آپ کے ان سے پتہ لگا چینل سے کہ انہوں نے کہا کہ جی اس پہ میں نوٹس ایشو کر رہا ہوں. پہلے تو انہوں نے 2 سینئر وکلا کو مائکس بنایا، اس پہ بھی شاید لوگوں کو آبجیکشن ہو، اور پھر انہوں نے اٹارنی جنرل کو دیا کہ آ کے سیٹسفائی کریں کہ یہ کیسے یہ کیس اور کچھ آرڈر نہیں کیا. اور پھر بعد میں جو آرڈر نکلتا ہے اس میں لکھ دیتے ہیں کہ ان کو سسپینڈ کر دیا گیا. ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کیونکہ سپریم کورٹ جسٹس افتخار کے اس میں افتخار چودھری کے اس میں 2010 میں کہہ چکی ہے کہ جج کو ٹیمپرری سسپینڈ بھی نہیں کر سکتے آپ، اور آپ اس کی ایگزامپل موجود ہے. یہی پچھلا چیف جسٹس جو تھا فائز عیسیٰ، مطلب کام سے روکنے کا مطلب یہی ہے کہ سسپینڈ ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سسپینڈ نہیں، کام سے روکنے، سسپینڈ کر دیا نا ان کے کام سے، ان کو کام سے روک دیا. تو سسپینشن کو سپریم کورٹ نے ہولڈ کیا. یہ سسپینشن جو تھی اماؤنٹس ٹو ریموول، اور ریموول صرف اور صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل کر سکتی ہے آرٹیکل 209 سب کلاس 7 کے تحت. ٹھیک ہے. تو میں وہاں ذرا تک یہ سب پینڈنگ کے بعد چل ہی نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے پچھلے جی پچھلے چیف فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس پینڈنگ تھا، آپ دیکھیں جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف وہ بھی کام کرنے سے ان کو نہیں روکا گیا. پھر ایک اور جج صاحب تھے جن کو بعد میں پچھلے چیف جسٹس نے انا کی بنا پہ نکال دیا، جسٹس مظاہر نقوی، اور ان کو بھی کام کرنے سے نہیں روکا گیا جب تک ان کے خلاف آرڈر نہیں ہو گیا. یہاں ایک اپنے ہی کولیگ کو آپ نے کام کرنے سے روک دیا. کیا آپ کے پاس اتھارٹی؟ ذرا یہاں پہ رکیے، آپ نے کچھ حوالے دیے ہیں قانونی. حسن رضا پاشا صاحب کس طرح سے اس معاملے کو دیکھتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں عام آدمی کیا سوچ رہا ہے کہ یہ ججز آپس کے ڈسپیوٹس کو نہیں کر سک رہے ریزالو، تو ہمیں کیسے انصاف دیں گے؟ اور دیکھیں کبھی کاز لسٹ جو ہے وہ ججز کی کینسل ہو رہی ہے ان کو بتائے بغیر. مطلب یہ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں کچھ انپریسیڈنٹڈ کام ہو رہے ہیں جو کہ نہیں ہونے چاہیے. بالکل میرے بھائی زبیری صاحب نے درست فرمایا کہ افتخار محمد چودھری صاحب کا کیس ہے، اس کو آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ آخری دن تک وہ کام کرتے رہے اور وہ اپنے خلاف ریفرنس کو بھی فیس کرتے رہے. پھر قاضی فائز صاحب کی مثال موجود ہے کہ 7 والی کورٹ میں وہ کورٹ ورک کرتے تھے، اور جب ان کا کیس لگتا تھا تو وہ کورٹ روم میں بطور سائل جا کے پیش ہو جاتے تھے. تو یہ ایسی مثالیں اعلیٰ ترین عدلیہ میں موجود ہیں کہ ان کو یہ بات بالکل آرٹیکل 209 کی نفی نہیں کرنی چاہیے. اب آرٹیکل 209 میں پوری ایک سپریم جوڈیشل کونسل ہے جس کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ ججز کو سسپینڈ کر سکتی ہے، ریموو کر سکتی ہے. اب اگر آپ ان سے جوڈیشل ورک لے رہے ہیں تو اٹ اماؤنٹس ٹو بی انٹرفیئرنس ان آرٹیکل 209 جو کسی ایک یا دو ججز ہائی کورٹ کے ایک یا دو ججز کی ڈومین میں نہیں آتا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس کو جب تک انڈو نہیں کریں گے یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہوگا، اور یہ آرڈر اس طرح مینٹینیبل رہ ہی نہیں سکتا اور اس طرح فردر پروسیڈیبل بھی نہیں ہے. لیکن انہوں نے کر دیا. اب یہ جو ججز ابھی بطور پٹیشنر آئے ہیں یہ ان کا حق ہے، although کہ ہمیں اچھا نہیں لگا بطور سائل ان کا سپریم کورٹ میں جانا، لیکن اگر یہ یہاں نہیں آئیں گے تو پھر کدھر جائیں گے؟ تو یہی تو ایک لاسٹ ریزالٹ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جانا ہے آپ نے اپنا حق لینے کے لیے جو حق آپ سے چھینا گیا ہو. تو یہ ایک قدرتی سی بات ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے فیصلے عدلیہ کے جیسے ادارے کے لیے فائدہ مند کبھی بھی نہیں ہو سکتے. اب حل کہاں ہوگی یہ؟ میں اس کا یہ کہوں گا کیا یہ سپریم کورٹ کی جوریسڈکشن میں آتا ہے کہ وہ ہائی کورٹ کے اس تنازع کو حل کر سکتی ہے؟ یہ سپریم جوڈیشل کونسل کرے گی سر؟ جی بالکل دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ پٹیشن ہے، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو سماعت کرے گی، اور دوسری چیز جو ہے اگر جسٹس جہانگیری صاحب کے متعلق کوئی ریفرنس فائل ہوا ہے تو اس کا
फैसला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने करना है, वो क्यों इतने अरसे से उन्होंने रखा हुआ है, वो उसको डिले ना करें। ये डिले होने की वजह से मामला यहाँ तक पहुंचा है। उनको चाहिए कि वो स्क्रूटनी करें, अगर उनकी डिग्री जैली नहीं है तो कम अज कम जो जिस तरह वो बाइज्जत तरीके से काम कर रहे हैं उनको करने दिया जाए, ना कि ये कि आप उन पे बोतान तराजी करें। लोग जो बंदा उठ के वो कहे जी कि इनकी डिग्री जैली है, ये है वो है, ये सारी चीजें जो हैं ये नुकसानदेह हैं। देख लें जहांगीरी साहब जब बने डिप्टी अटॉर्नी जनरल बने उस वक्त उनकी डिग्री ठीक थी, जब वो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद बने उनकी डिग्री ठीक थी। फिर मुझे याद है कि जब ये जज बने तो जज जब बनते हैं तो फिर एजेंसीज जो हैं वो तमाम जो एजुकेशनल कैरियर है उसकी छानबीन करते हैं। मैं खुद 2010 में जब हुआ था वो एजेंसीज ने तमाम मेरे जो एजुकेशनल जो डिग्रीज थी उनको चेक किया था क्योंकि मैं पंजाब बार कौंसिल का मेंबर रहा हूँ, वहाँ चेयरमैन भी रहा हूँ, तो वहां से मुझे फोन आया था कि एजेंसीज वाले आपकी डिग्री आप कह रहे हैं कि इसकी इस मामले की स्क्रूटनी जल्द से जल्द हो जानी चाहिए। लेकिन अब ये जो तनाज़ा है अब इस बहरान का, क्योंकि ये शायद मामलात सारे जुड़े हुए हैं और बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद से ये मामलात संगीन होते जा रहे हैं। ब्रेक के बाद इस पे ज़रा अपने मौजूद पैनलिस्ट की राय लेते हैं कि ये जो बहरान है इसको रोका कैसे जा सकता है, हु कैन प्ले अ रोल, क्योंकि अगर कानून बनने के बाद जो है वो इस तरह के डिस्प्यूट ज़्यादा होना शुरू हो गए हैं तो फिर कहाँ पे रेमेडी है सारे मसले की। ब्रेक के बाद आते हैं जी, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और ब्रेक पर जाते हुए सवाल यही था कि अब ये जो अदलिया का बहरान है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामलात जिस तरह से फंस गए हैं और चीफ जस्टिस डोगर साहब के खिलाफ जो बार्स बहुत ज़्यादा स्टांस ले रही हैं सख्त किस्म का, तो ये मामला हल कहाँ पे होगा, कौन करेगा, रेजोल्यूशन किसके पास है इसका? जुबैरी साहब, कैसे ये मामलात रुक सकते हैं? क्योंकि अभी तो हर गुजरते दिन के साथ देखें एक के बाद दूसरा वाकया, दूसरे के बाद तीसरा वाकया होते चले जा रहे हैं वाकयात, और हरासमेंट की भी उनके खिलाफ दरखास्त है। उसके जवाब में उन्होंने भी एक दरखास्त जो है वो दायर कर दी है, उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चीफ जस्टिस साहब के खिलाफ एक शिकायत चली गई है। तो कैसे ये रुकेगा मामला? अच्छा, ये मुझे नहीं पता था कि उनके खिलाफ, जस्टिस डोगर के खिलाफ भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कोई कंप्लेंट गई है। तो आई होप वो अपने खिलाफ भी स्टे दे दें काम करने से। यही वजह अगर यही है उनके खिलाफ भी कंप्लेंट गई हुई है। तो देखिए, मामला तो जैसे हसन भाई ने फरमाया कि इसकी अब देखिए वो साइल बन के वो जजेस 5 के 5 जजेस कल आए इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट और दाखिल कर दिया। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट इसको कब केस को उठाती है। इसको तो आज अगले हफ्ते लग जाना चाहिए इस केस में, क्योंकि आपने एक जज को जो आइन, क्योंकि इन जजों ने जज क्यों ना आए, उन्होंने एक हल्फ लिया हुआ है। यही भूल जाते हैं ये जो बाकी जजेस जो गलत काम कर रहे हैं, जो हम समरात हैं, ये सारी 26वीं तरमीम के साथ जो जुडिशरी को इस तरह से बकुला को डिवाइड करके रख दिया। तो ये जो एक वो है जो बेनिफिशरीज हैं 26वीं तरमीम के, नेचुरली वो तो सिस्टम आज तक 26वीं तरमीम को चैलेंज करने की पटिशन थी, अक्टूबर पिछले साल दाखिल हुई थी, आज तक वो नहीं लगी है। अब तो 27वीं तरमीम की बात हो रही है। तो देखिए ये लोग आए नॉट पटिशन, तो सुप्रीम कोर्ट में ये केस चला, क्योंकि को वारंटों का केस इसने दाखिल किया हुआ है, वो मियां दाऊद जो एडवोकेट है। तो ये इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का तो केस भी नहीं है, तो ये सुप्रीम कोर्ट की रेगुलर बेंच में इसको चलना चाहिए। तो नेचुरली अब इसको फौरन टेकअप करके करना चाहिए, इस ऑर्डर को सेट असाइड करना चाहिए इसी ग्राउंड पे कि ये जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का केस का फैसला है 13 जज फुल कोर्ट का, कि उसके अंदर आप उसको सस्पेंशन अमाउंट टू रिमूवल, ये बात है। तो तो फिर इसको बिल्कुल उठा के इनको करें, ताकि देखें ये रहेगी प्रॉब्लम। क्योंकि देखिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट को लाने का मतलब, देखिए मेन उनका मकसद है एक जमात के खिलाफ सारे जो केसेस आ रहे हैं जिसमें वो उनकी अपीलें वगैरह हैं, किसी तरह वो इन जजों से हट जाएं। और यही मकसद थी इनको इन जजों को इस तरह से ला के उनको बिठाना। सारी जो केसेस होते हैं आप देखिए, वो पीटीए का देखिए, इनमें से एक जज ने ऑर्डर पास किया, फौरन उन्हीं के एक अपील डिवीजन उसी दिन अपील फाइल हुई, अगले 1-2 दिन में टेकअप हुई और वो सस्पेंड हो गया ऑर्डर। तो ये सारी चीजें हमें देखने को आ रही है। तो इंसाफ तो आप सही फरमा रहे हैं कि मुझे और आपको आम साहिल को इंसाफ अब नहीं मिलेगा इन अदालतों से, जब तक रूल ऑफ लॉ और जुडिशल इंडिपेंडेंस जो होती है, जो आपकी अदलिया की आजादी दोबारा से बहाल नहीं हो जाती। आपको रेजोल्यूशन क्या लगता है? जो जुबैरी साहब कह रहे हैं वही रेजोल्यूशन है, या कोई बीच बचाव की सूरत हाल भी पैदा हो सकती है? कोई बार इसमें रोल प्ले कर सकती हैं? जाहिर है हर शोबे के कुछ बड़े होते हैं। देखें
مطلب عدلیہ بھی تو شہزادوں جیسے کام ماضی میں بھی کرتی رہی کہ اپنی اکاؤنٹیبلٹی ہم نے نہیں کرنے دینی, ہم نے اپنے جو رجسٹرار صاحبان ہیں وہ کہتے ہیں ہم نے کورٹس کے اخراجات نہیں بتانے, تو مطلب کوئی بیچ بچاؤ کی صورتحال کو کرا سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ بیچ بچاؤ کی صورتحال سے کام بہت آگے نکل چکا ہے, اور شاید اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی انٹرفیئرنس ہی اور جو جوڈیشل سائڈ پہ انٹرفیئرنس ہے وہی پہ کام آئے گی. ایگزیکٹو سائڈ پہ جو پہلے ایک آدھ دفعہ ہوئی ہے اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑا, تو جوڈیشل سائڈ پہ ہی کوئی بات آئے گی تو تبھی بات بنے گی, کیونکہ ابھی یہ 5 معزز جج صاحبان سپریم کورٹ آف پاکستان میں چلے گئے ہیں اور 5-6 ان کے ہیں پریئرز میں نے پڑھی ہیں, تو 5-6 وہ پریئرز جو ہیں وہ ساری ماننے والی بھی ایز نہیں ہے, لیکن کچھ واقعی ان میں سگنیفیکنٹ پریئرز موجود ہیں جن کے لیے جن پہ کام ہونا ضروری ہے, اور اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی انٹیلیجنس بہت ضروری ہے. اور دوسری میں ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن یہ ضرور کہوں گا کہ آرٹیکل 209 میں جو ریفرنس پینڈنگ ہے اس کو فیصلہ ان کو جلد کر دینا چاہیے. مزید پینڈنگ جو ہے اس کا رہنا وہ اس میں ٹینشن میں اضافہ کرے گا, کمی نہیں آئے گی. بالکل ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ حسن رضا پاشا صاحب, اور عابد کی گفتگو آپ نے سنی جی. اور یقیناً یہ بحران چند شخصیات یا چند ججز کے ارد گرد نہیں گھومتا بلکہ اس پورے ریاستی ڈھانچے کی کمزوریوں کی نشاندہی کرتا ہے, اور جتنا جلدی اس کو حل کر لیا جائے گا ملک میں عام آدمی کا انصاف پر, عدالتوں پر, نظام پر یقین جو ہے وہ مزید پختہ ہوگا اور بہتر ہوگا. ایک بریک شامل کریں گے جی, بریک کے بعد واپس آئیں گے. سردار مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور ان سے بات کریں گے پاکستان اور سعودی عرب کے مابین ہونے والے تاریخی معاہدے کے اثرات, جو بالخصوص اگر ہم دنیا پر اس کے اثرات کی بات کریں تو وہ ان سے پوچھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی, اور اب ہم بات کریں گے پاکستان اور سعودی عرب کے مابین ہونے والے تاریخی دفاعی اسٹریٹجک معاہدے کے اثرات دنیا پر کیا پڑ رہے ہیں اور دنیا اس معاہدے کو کس نظر سے دیکھ رہی ہے. بالخصوص اگر بات کریں اسرائیل, امریکا اور بھارت کے تناظر میں, اور عرب ممالک میں جو حالیہ جارحانہ کارروائیاں کی گئی ہیں اسرائیل کی جانب سے, اس تناظر میں اس معاہدے کی اہمیت مزید بڑھ گئی ہے. سردار مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ سابق صدر آزاد جموں کشمیر کے سابق سینئر سفیر ہیں, سینئر ڈپلومیٹ ہیں. بہت شکریہ سردار صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. سردار صاحب, جو میں بات کر رہی ہوں کہ بہت سارے لوگ اس کو کانٹیکسٹ جو دے رہے ہیں وہ امریکہ کا کانٹیکسٹ ہے, اسرائیل کا کانٹیکسٹ ہے. ظاہر ہے آپ اس ریجن میں, ساؤتھ ایشیا میں, گلف کنٹریز کی بات کریں, عرب دنیا, اس کا بہت زیادہ امپیکٹ ہے پاکستان اور سعودیہ کے مابین ہونے والے معاہدے کا. آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ مغربی میڈیا کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو یہ ایک اہم ترین خبر ہے, اور ظاہر ہے کہ جو وہ خبریں دے رہے ہیں اس میں واشنگٹن کا, برسلز کا, اسرائیل کا, ان تمام کا زاویہ کہیں نہ کہیں موجود ہے, کیونکہ یہ ایک بہت غیر معمولی معاہدہ ہوا ہے. اگرچہ جو ہے اس کے ارتقاء میں کئی برس لگے ہیں, لیکن جو کہ اسرائیل کے قطر پہ حملے کے بعد ہوا ہے تو اس کی وجہ سے اس کی اسٹریٹجک اہمیت ہے, اور اس کا جو عنوان بھی ہے وہ اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس اگریمنٹ. تو اور پاکستان جو ہے وہ ایک نان این پی ٹی اسٹیٹ ہے اور سعودی عربیہ این پی ٹی اسٹیٹ ہے, اور ایک ایسے پڑوس میں یہ سارے کا سارا ہو رہا ہے جس میں بہت خلفشار ہے, اور جس پہ اسرائیل کی نظر ہے. اسرائیل کے حملے ہوئے, پہلے ایران کے اوپر ہوا, پھر اس کے بعد قطر کے اوپر ہوا, جس کی وجہ سے پوری کی پوری خلیجی ریاستیں غیر محفوظ محسوس کرنے لگی. انہیں پہلی مرتبہ یہ احساس ہوا کہ امریکہ کا جو سلامتی کا چھاتا ہے یا جو کور ہے وہ انہیں محفوظ نہیں کر سکے. سردار صاحب, اگر ہم جتنے بھی بین الاقوامی جریدے جنہوں نے کور کیا اس معاہدے پہ, جو کمنٹری ہوئی, اس میں جو بار بار بات کی گئی وہ یہ ہے کہ امریکہ کی ساکھ متاثر ہوئی ہے, اور امریکہ پر جو انحصار تھا عرب ممالک کا, عرب دنیا کا, خلیجی ممالک کا سیکیورٹی کے حوالے سے, وہ کمزور ہوا ہے, اور وہ اب امریکہ پر, وہ سوچتے ہیں کہ وہ امریکہ پر پہلے کی طرح بھروسہ نہیں کر سکتے. اور یہ کتنا بڑا سیٹ بیک ہے امریکہ کے لیے؟ دیکھیے, امریکہ میں بہت تشویش پائی جاتی ہوگی, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں اور نیشنل سیکیورٹی کونسل میں, اور خود اوول آفس میں صدر ٹرمپ کے دفتر میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے صرف اسرائیل مخالف نہیں ہے, یہ بلکہ کسی بھی ملک سے اگر حملہ ہوگا تو اس کے دفاع کے لیے. اگر ہم اپنے مشرقی فلینک کی طرف دیکھیں تو ہندوستان جو ہے مہم جوئی کرتا رہا ہے. اس نے مئی میں ایک بزدلانہ لیکن جارحانہ حملہ کیا پاکستان کے اوپر, اور اس کے پاکستان نے اسے شکست دی.
اور اس نے یہ کہا ہوا ہے علیہ اعلان کہ وہ کسی وقت بھی دوبارہ پاکستان کے اوپر حملہ کر سکتا ہے، کہ یہ سلسلہ ختم نہیں ہوا، اسے تھوڑی دیر کے لیے معطل کیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے آپ اگر اسرائیل چلے جائیں تو انہوں نے جو ہے تقریباً 2 لاکھ کے قریب غزہ کے فلسطینی مارے ہیں، اور اب غزہ کے اوپر قبضہ جاری ہے۔ تو اور جو لوگ جو ثالث تھے، قطر یعنی کہ جو جنگ بندی کے لیے کوشش کر رہا تھا، وہ بھی صدر ٹرمپ کے کہنے پہ کر رہا تھا، اور جو ہے قطری وزیر اعظم اس میں ثالث کا کردار ادا کر رہے تھے، وہ لوگ بھی اس حملے کی زد میں آگے، خاص طور سے خلیل الحیہ who was a negotiator on behalf of Hamas۔ تو بظاہر سردار صاحب امریکہ کی کریڈیبلٹی تو ظاہر ہے برے طریقے سے متاثر ہوتی بھی اس پورے سینیریو میں ہمیں دکھائی دیتی ہے، اور اس کے شواہد جو ہیں وہ شاید اس معاہدے کی صورت میں ایک شروعات کے طور پر اس کو دیکھا جانا چاہیے۔ آپ کو لگتا ہے کہ عرب ممالک جو ہیں وہ اپنا جو امریکہ پر انحصار ہے اس کو اب شفٹ کریں گے اور یہ معاہدہ نقطۂ آغاز ہے؟ جی، ایک تو یہ بات روز روشن کی طرح یہاں ہوئی ہے کہ وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کر رہے ہیں، اور امریکہ کی ساکھ ایز اے نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ٹو دا گلف اسٹیٹس برے طریقے سے متاثر ہوئی ہے، اور اس کو آپ نے صحیح لفظ استعمال کیا کہ شروعات ہے، یہ نقطۂ آغاز ہے، یہ 2 ملکوں کے درمیان ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اسے تمام خلیجی ریاستوں کی حمایت حاصل ہے، کیونکہ سعودی عرب جو ہے نہ صرف اہم ترین ملک ہے خلیجی ریاستوں میں یا گلف کوآپریشن کونسل میں، بلکہ ایک اعتبار سے ان کا سربراہ بھی ہے۔ تو اور وہاں جو ہے گلف کا کوئی بھی ملک جو ہے کسی دوسرے ملک کے ساتھ معاہدہ کرتا ہے تو گلف کوآپریشن کونسل میں پہلے اتفاق رائے یا کنسنسس ہونا ضروری ہے۔ سردار صاحب ظاہر ہے ایک طرف نیتن یاہو ہیں، ایک طرف مودی صاحب ہیں، اور اب یہ دفاعی معاہدہ اگر ہم دونوں ریجن کی بات کریں تو وہاں پہ جو سیکیورٹی لینڈسکیپ ہے اس کو کیسے تبدیل کرے گا؟ کیونکہ ظاہر ہے اب روایتی جنگیں سر اٹھا رہی ہیں جس طرح سے، آپ کو لگتا ہے کہ اس کو روکنے میں اس معاہدے کا کوئی عمل دخل ہوگا آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے، ابھی آغاز ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایڈورسریز ہیں ان کا کیا ری ایکشن آتا ہے، کیا وہ جو ہے اس معاہدے کے بعد جو ہے اپنی جارحانہ پالیسی کو جاری رکھتے ہیں، یا اس میں کو ہوش مندی سے لیتے ہوئے اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں، اور ہمارے ساتھ جو ان 2 ممالک کے ساتھ معاملات برابری اور امن کی بنیاد پہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے ابھی جو ہے بہت سی قیاس آرائی ہو رہی ہے، ابھی ہم نے جو ہے بہت محنت کرنی ہے، سعودی عرب اور پاکستان نے پورے کا پورا جو ہے اس تعاون کے لیے یا ڈیفنس کے لیے یا مدافعت کے لیے یا ڈیٹیرنس کے لیے آپ نے پورے کا پورا کہ انفراسٹرکچر بنانا ہے، اپنے کمانڈ اینڈ کنٹرول بنانا ہے، آپ نے انٹیلیجنس شیئرنگ کرنی ہے، اس کے بعد جو ہے آپ کے ملٹری ٹو ملٹری تعلقات کو مضبوط کرنا ہے، اور سب سے زیادہ جو ہے وہ ہمیں صنعت کے اوپر توجہ دینی ہوگی، کیونکہ ڈیفنس پروڈکشن کے بغیر اس قسم کے معاہدے بیکار ہوتے ہیں، اور ہمیں اپنی جو ڈیفنس کیپیبلٹی ہے اس کو انڈیجنائز کرنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر ہم سردار صاحب بھارت کی طرف دیکھیں تو وہاں آپ نے دیکھا کہ مودی صاحب کو بہت آڑے ہاتھوں لیا جا رہا ہے، اور ان پہ بہت تنقید ہو رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ آپ پاکستان کو خارجہ محاذ پہ تنہا کرنا چاہتے تھے، جو آپ کی 15 برس کی 12 برس کی جو پالیسی تھی پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی، آپ اس پہ مکمل طور پہ اس برس ناکام ہو گئے ہیں۔ تو نہ صرف یہ کہ جو حزب اختلاف ہے مودی صاحب کی وہ ان کو آڑے ہاتھوں لے رہی ہے، بلکہ جو وہاں پہ انڈیپینڈنٹ کریڈیبل مبصرین ہیں وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ ایسی ہی صورتحال ہے کہ مودی صاحب جو ہیں وہ برے طریقے سے ناکامیوں سے دوچار ہیں؟ بالکل، میں ان سے اتفاق کروں گا کہ اصل میں ہوا یہ ہے کہ اس میں مشیت عزدی بھی شامل ہے کہ مارکہ حق میں ہمیں فتح نصیب ہوئی، اور ہم نے ہندوستان کے دانت کھٹے کیے، اور عالمی رائے عامہ نے گواہی دی کہ پاکستان فوجی لحاظ سے، سفارتی لحاظ سے برتری حاصل کر گیا ہے ہندوستان کے اوپر، اور ہندوستان جو پاکستان کو تنہا کرنے کی کوشش کر رہا تھا وہ خود تنہا ہو گیا۔ اور دوسری طرف یہ ہے کہ یہ ہم نے 3 یا 4 میدانوں میں ان کو شکست دی۔ پہلا میدان جو تھا وہ عسکری تھا، دوسرا جو تھا سفارتی تھا، تیسرا جو بیانیے کا تھا، اور چوتھا اب ہوا ہے یہ اسٹریٹجک ہے۔ ہم نے ایک سعودی عرب کے ساتھ اسٹریٹجک تعاون کیا ہے، اور یہ ایک بہت اسٹرانگ، بہت مضبوط ڈیٹرنٹ ہے، اور اس کی وجہ سے ہندوستان کے ہاتھ اگر وہ ہوش مند ہیں اور ان میں عقل ہے تو ان کے ہاتھ بند گئے ہیں، وہ پاکستان کے خلاف اس قسم کی جو ہے مستقبل میں مہم جوئی کی جرات نہیں کر سکیں گے۔
सरदार साहब, आपने अभी खुद अफगानिस्तान का जिक्र किया। आखिरी सवाल में इस मुद्दे से हट के आपसे पूछना चाह रही थी। कल DGI ISPR ने एक इंटरव्यू में एक बार फिर जो भारत की जानिब से अफगानिस्तान की सरजमीन को एक प्रॉक्सी के तौर पे पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, उस मामले को उठाया है। हम कई बार सफारती और सियासी चैनल्स को इस्तेमाल कर चुके हैं, बैन अवी फोरम्स पे ये मामला उठा चुके हैं। पाकिस्तान के पास जो है वो इस मसले को हल करने के लिए क्या अब ऑप्शंस हैं ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान की ग्लोबल क्रेडिबिलिटी, पाकिस्तान का इमेज, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी हमें बहुत बेहतरी की तरफ जाती हुई दिखाई देती है? देखिए, 3 तरीके हैं। पहला जो है सियासी है, यानी सियासी और सफारती के हमने मुल्ला हैबतुल्लाह से कहा है, उसके बाद जो काबीना के अरकान जो पाकिस्तान दोस्त अरकान हैं उनको ये पैगाम दिए हैं कि आप तहरीक तालिबान पाकिस्तान को और दाइश को इजाज़त न दें कि पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दाना हमले करें। और मुल्ला हैबतुल्लाह ने, मुझे याद है, एक मरतबा ये भी फतवा दिया था कि अगर अफगानिस्तान के ऊपर हमला होगा तो उसे नहीं, पाकिस्तान के ऊपर अगर हमला होगा तो उसे अफगानिस्तान के ऊपर हमला तस्वुर किया जाएगा। उन्होंने ये भी वादा किया था कि वो जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग हैं, इनको ये पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद से मुंतकिल करके अफगानिस्तान के वस्त में ले जाएंगे या मगरब की तरफ ले जाएंगे। इनमें से कोई वादा पूरा नहीं हुआ। और फिर जो है चीन ने सालसी का किरदार अदा किया कि उसने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान मिलकर माशी तरक्की के लिए काम करें और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए कोशिश करें। पाकिस्तान ने जो है इस सिलसिले में हमारे नायब वज़ीर आज़म ने दौरा किया, हमारे इंटीरियर मिनिस्टर ने दौरा किया, बहुत अच्छे मुआहिदों के ऊपर दस्तखत हुए। एक रेल लाइन जो है उसको हम ऑपरेशनलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, यानी मतलब ये उज़्बेकिस्तान और उसके बाद अफगानिस्तान पाकिस्तान, ताकि हम माशी तरक्की की मंजिलें तय कर सकें। दूसरी तरफ जो दूसरा रास्ता है वो ऑपरेशनल है और पाकिस्तान जो है उसको इस्तेमाल कर रहा है कि जब भी पाकिस्तान के ऊपर हमला किया जाएगा उसका जवाब दिया जाएगा। उसे मुअत्तल नहीं किया जा सकता इस वजह से कि पाकिस्तान अफगानिस्तान की दोस्ती रही है। और तीसरा जो है तरीका ये कि हमें किसी जो है मुखलिस सालिस की ज़रूरत है कि जो समझाए। मिसाल के तौर सऊदी अरब समझा सकता है अफगानिस्तान की क़यादत को कि आप इस तरीके से पाकिस्तान मुखालिफ कार्रवाइयाँ न करें और हिंदुस्तान ने जो वहाँ जगह बनाई है इसे ख़त्म करें। थैंक यू सरदार मसूद खान साहब, हमसे बात करने के लिए। जी, आपने गुफ्तगू सुनी। आज से प्रोग्राम के लिए इतना ही। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।